अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। निगरान वज़ीर आज़म की गैर जानिबदारी पर सवाल उठने लगे। अनवारुल हक काकड़ को बतौर निगरान हुकूमत के सरबराह के किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा और क्या वो पीटीआई और इमरान खान के साथ इंसाफ कर सकेंगे, और सबसे बढ़कर इलेक्शन कब होंगे, इलेक्शन कमीशन तजब्ज़ुब का शिकार क्यों है। एक हफ़्ता से ज़ायद हो चुका है जब नई मरदमशुमारी नोटिफाई हुई थी मुश्तरका मफाद कौंसिल के इजलास के अंदर, मगर अभी तक इलेक्शन कमीशन ये फ़ैसला नहीं कर सका कि उन्होंने आइंदा इलेक्शन नई मरदमशुमारी पर करवाने हैं, नए हल्का बंदियों के ऊपर करवाने हैं, या पुरानी मरदमशुमारी और पुराने हल्का बंदियों के ऊपर करवाने हैं। हुकूमत जो है वो घर जा चुकी है, निगरान वज़ीर आज़म आ चुके हैं और आवाम मुस्तरब हैं, परेशान हैं, अबहम का शिकार हैं कि इलेक्शन कब होंगे, मगर इलेक्शन कमीशन उनको नहीं बता रहा। इलेक्शन कमीशन को बताना चाहिए, इस अबहम को दूर करना चाहिए। ये नहीं हो सकता कि आप लटकाई जाएं मामले को कि अभी तो आप सोच लें जी इलेक्शन कमीशन ने अभी तो हल्का बंदियाँ करनी हैं, 4 माह उसमें लगेंगे, फिर एतराज़ात दूर होंगे और फिर 54 डेज़ का इलेक्शन का शेड्यूल होगा। तो ये एक लंबी सोच है, ये इसको ख़त्म होना चाहिए। आवाम को बताना चाहिए, इलेक्शन कमीशन को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए, प्रेस रिलीज़ के ज़रिए उनको बताना चाहिए ताकि वो इस अबहम से निकल सकें और इलेक्शन के ऊपर जो इनेकाद के ऊपर जो काले बादल छाए हुए हैं वो छट सकें। एटलीस्ट आवाम क्लियर हो कि इलेक्शन अक्टूबर नवंबर में हैं या फरवरी मार्च के अंदर है, क्योंकि इसके साथ सदर का इलेक्शन जुड़ा हुआ है, इसके साथ सेनेट का इलेक्शन जुड़ा हुआ है। ये सिर्फ कौमी असम्बली या सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन नहीं होने, नया प्राइम मिनिस्टर नहीं आना, वो भी हैं, वो भी आइनी जिम्मेदारी है, उसको भी पूरा करना है। अदरवाइज ये सारा प्रोसेस लेट हो जाएगा जितना जितना ये दूर जाएगा। अनवारुल हक काकड़ साहब को निगरान वज़ीर आज़म के तौर पर नामज़द कर दिया चुका है। वो 14 अगस्त को कल हलफ उठा लेंगे, तो उनके ऊपर जो सबसे बड़ा चैलेंज होगा ना, वो उनकी गैर जानबदारी का चैलेंज होगा। जब किसी के ऊपर भी गैर जानबदारी का चैलेंज आ जाता है तो इससे बड़ा चैलेंज और कोई नहीं रहता, क्योंकि इलेक्शन एक्ट 2017 की जो शिक है 230, उसके अंदर लिखा हुआ है जो भी प्राइम मिनिस्टर आएगा वो इम्पार्शल होगा, गैर जानबदार होगा, वो किसी सियासी जमात से उसकी वाबस्तगी नहीं होगी। मगर काकड़ साहब चूँकि जो बलूचिस्तान अवामी पार्टी के सेनेटर हैं, वो उसकी उनकी बुनियादी रुकनीत उसी पार्टी के है, इसलिए वो गैर जानबदारी के उनके ऊपर सवाल उठ रहे हैं। तो इसलिए ये उनका चैलेंज होगा। यही नहीं, जो कौम परस्त जमातें हैं, बलूचिस्तान की कौम परस्त जमातें हैं, BNP मैंगल के जो सरबराह हैं अख्तर मैंगल साहब ने नवाज शरीफ साहब को ख़त लिखा है और उन्होंने कहा कि आपने ये क्या किया, आपने काकड़ साहब को निगरान वज़ीर आज़म क्यों बनाया, इसके लिए हमारे लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात होंगी। अब काकड़ साहब ने खैर फ़ैसला किया है कि वो सेनेट से भी इस्तीफ़ा दे रहे हैं, अपनी पार्टी की बुनियादी रुकनीत से भी इस्तीफ़ा दे रहे हैं। अब अपनी गैर जानबदारी उन्होंने दिखानी होगी। अगर उन्होंने गैर जानबदारी ना दिखाई तो ये आगे चल के उनके लिए अपने लिए मुश्किलात बढ़ेंगी। और दूसरा बड़ा चैलेंज उनका होगा कि उन्होंने एक काबीना ऐसी तश्कील देनी है जो मुकम्मल तौर पर गैर जानबदार हो, गैर मुतनाज़ा ना हो, उस काबीना का किसी भी पॉलिटिकल जमात से ताल्लुक़ ना हो, किसी वज़ीर का किसी पॉलिटिकल जमात से या किसी पॉलिटिकल खानवादे से ताल्लुक़ ना हो, किसी सियासी रहनुमा की उसको आशीर्वाद हासिल ना हो। उन्हें अब अकरबा परवरी से दूर रहना है, उससे इज्तनाब करना है। सियासी जमातों अपना शेयर मांगेगी उनसे, वो कहेंगे कि उनके कोई रिश्तेदार एडजस्ट हो जाएं काबीना के अंदर, उन्हें इस चीज़ को भी देखना होगा। तो अगर उन्होंने ऐसा ना किया तो फिर वही तनाज़ात उठेंगे जिसका कोई हल नहीं होता। इस तरह की चीज़ें फिर बढ़ती जाती हैं और आपकी शख्सियत को डैमेज करती हैं, इसका भी उनको बहुत ज़्यादा होगा। मईशत का चैलेंज सबसे बड़ा चैलेंज उनके लिए होगा, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त महंगाई बहुत ज़्यादा है, 28% महंगाई है। पाकिस्तान इस वक्त जो है IMF के मुआहदे के अंदर है, उन्होंने IMF के साथ डील करना है। नवंबर के अंदर 1-2 माह बाद जो है ना, नवंबर के अंदर एक और जायज़ा होना है, जिसके बाद $1 अरब की किस्त मिलनी है। अगर हमने उनकी शराइत को मीट ना किया, अगर हमने उनकी शराइत पर मनोअन अमल ना किया, तो फिर क्या होगा कि वो अपना ज़ाहिर है जिस तरह लास्ट नवंबर के अंदर हमारा मुआहदा होना था नहीं हो सका, फिर वो 30 जून को वो उससे पाकिस्तान के करेंसी को बहुत नुकसान हुआ, पाकिस्तान की मईशत का बहुत नुकसान हुआ। इस दफ़ा भी काकड़ साहब के ऊपर बहुत ज़िम्मेदारी है। अगर वो चाहते हैं इस मुल्क में महंगाई कम हो, अगर वो चाहते हैं कि इस मुल्क के अंदर इकॉनमी बेहतर हो, अगर वो चाहते हैं इस अवाम का भला हो, तो उन्हें IMF की शराइत को मानना होगा। अगर नवंबर के अंदर जो रिव्यू होगा उसके अंदर उन्होंने शराइत को मनवन नहीं माना, अब तो उनको इख्तियार दिया जा चुका है, वो माशी फ़ैसले कर चुके हैं, तो इसलिए कर सकते हैं, क्योंकि 6 माह के लिए आए हैं, 3 माह के लिए नहीं है। 6 माह बहुत ज़्यादा होते हैं, 6.5 माह भी हो सकते हैं।
تو انہیں اپنی کارکردگی دکھانی ہوگی معاشی میدان کے اندر بھی. انہیں اس ملک کے اندر ایک بہترین وزیر خارجہ لگانا ہوگا, وزیر داخلہ لگانا ہوگا, بہترین وزیر خزانہ لگانا ہوگا, بہترین وزیر تجارت لگانا ہوگا, بہترین سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا وزیر لگانا ہوگا, پڑھے لکھے لوگوں کو سپیس دینی ہوگی. ایسا نہ ہو کہ ان کی بھی غیر جانبداری کے اوپر سوال اٹھے, وہ ان کے کوئی وزراء کے بارے میں بھی کہے کہ یہ الیکشن ایکٹ 2017 کی شق 230 کے اوپر پورا نہیں اترتے, یہ امپارشل نہیں ہے, یہ غیر جانبدار نہیں ہے. تو ان چیزوں کو دیکھنا ہوگا. انہیں مشکل فیصلے کرنے پڑیں تو مشکل فیصلے کریں, اسی میں عوام کا بھلا ہے. اسی میں اگر ہم نے IMF کے ساتھ اگر ہم $1 ارب نہیں لے سکے تو پھر ہمیں دوبارہ نقصان ہونا پڑے گا. اگر IMF کے ساتھ نومبر میں نہیں ہوا تو اس کا مطلب ہے پھر فروری میں جو قسط ملنی ہے وہ بھی نہیں مل سکے گی. اس لیے ریفارمز کا ایک جو سلسلہ شروع ہوا ہے اس کو جاری رہنا چاہیے. اس عوام نے پچھلے 1.5 سال کے اندر بہت مشکلات دیکھی ہیں, بہت زیادہ مشکلات دیکھی ہیں. وہ جو 1.5 سال کی گھٹن ہے, تکلیف ہے, اس کو 6 ماہ کے اندر ضائع نہیں ہونا چاہیے. تو اس کا دیکھنا چاہیے. پھر سیاسی استحکام, پاکستان کی ضرورت ہے سیاسی استحکام. آپ یہ دیکھیں کہ گزشتہ 1.5 سال کے اندر ملک کے اندر سیاسی عدم استحکام کی فضا تھی. روڈز بند ہو رہے تھے, جلسے جلوس ہو رہے تھے, اسلام آباد کے اوپر چڑھائی ہو رہی تھی. اور انہیں ان چیزوں کو دیکھنا ہے کہ اگر کوئی پولیٹیکل جماعت کرتی ہے تو اس کے ساتھ ڈیل کیسے کرنا ہے. انہیں تمام جماعتوں سے, انہوں نے اپنی جماعت کے اوپر فوکس نہیں کرنا, اپنے اتحادیوں پہ فوکس نہیں کرنا. انہیں تمام جماعتوں کے ساتھ اپنے مراسم بہتر کرنے ہیں, PTI کے ساتھ اپنے مراسم بہتر کرنے ہیں. اگر انہیں قوم پرست جماعتوں کے ساتھ مراسم بہتر کرنے ہیں. PTI اس وقت زیر عتاب ہے. انہیں دیکھنا ہوگا کہ اس کو پولیٹیکل سپیس کیسے دینی ہے, اس کو لیے الیکشن کی راہ ہموار کیسے کرنی ہے. PTI کے لیے ان کے لیڈر جیل کے اندر ہے, تو انہیں دیکھنا ہوگا کہ PTI کے ساتھ بھی انصاف کیسے کرنا ہے. 9 مئی کے واقعات کا بھی ان کو بہت بڑا چیلنج ہے, کیونکہ بہت سارے PTI کے لوگ جیلوں کے اندر ہیں. عمران خان صاحب کہتے ہیں یہ 10,000 کے قریب ہیں, مگر اتنی نہیں ہے. مگر جتنے اگر 5,000 بھی ہیں تو ان کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے, ان کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے. حکومت کی سطح پہ زیادتی نہیں, اگر انہوں نے اسٹیٹ کے ساتھ زیادتی کی ہے تو ان کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے. ان کے ساتھ وہی سلوک ہونا چاہیے جو قانون کہتا ہے, جو آئین کہتا ہے. ان کے ساتھ وہ سلوک نہیں ہونا چاہیے جو کسی کی خواہش کی وجہ سے کیا جائے. انہیں بیجا دباؤ میں نہیں آنا چاہیے, بیجا دباؤ میں آ کر PTI کے ورکر کو نہیں دبانا چاہیے. ان کے ساتھ انصاف کرنا چاہیے. اور اگر 9 مئی کے واقعات کے اندر عمران خان کا بھی ٹرائل ہونا ہے تو وہ ٹرائل کیسے ہونا ہے, اس کے اندر بھی انصاف ہوتا نظر آنا چاہیے. اگر ان کو ملٹری کورٹس میں بھی جانا ہے تو وہ ان کو باقاعدہ پروسیس کے تحت ہونا چاہیے. ایسے نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کو کسی جلدی میں ہے اور آپ کو ان کو سزا دلوانی ہے. انصاف اگر کرنا ہے تو انصاف ہوتا نظر آنا چاہیے. 9 مئی کے واقعات کا آپ کے اوپر بہت بڑا بوجھ ہے. عوام کا اعتماد بحال کرنا ہے. عوام کا پولیٹیکل جماعتوں کے اوپر سے اعتماد اٹھ گیا ہے. جتنی افراتفری پچھلے 1.5 سال کے اندر رہی ہے, جتنی کربہ پروری رہی ہے, جتنا عدم استحکام رہا ہے, تو سیاسی جماعتوں کے اوپر عوام کا اعتماد کم ہوا ہے. اس اعتماد کو آپ نے جو ہے بڑھانا ہے. اس کے اوپر آپ نے سیاسی تفریق جو ہے اس کو ختم کرنا ہے. نفرت جو پولیٹیکل بنیادوں کے اوپر ہے اس کو ختم کرنا ہے. آپ نے کسی ایسے ایکٹ کا حصہ نہیں بننا جس سے عوام کے اندر سیاسی جماعتوں کے لیے, جمہوری اداروں کے لیے نفرتیں بڑھیں. تو اس لیے آپ کے اوپر بہت زیادہ ذمہ داری ہے. الیکشن کے لیے آپ نے تعاون کرنا ہے. اس ملک کو فری اینڈ فیئر الیکشن چاہیے. ایک ایسا الیکشن چاہیے جو عوام جس کے اوپر اعتماد ہو. اگر ایک اچھی حکومت آئے اس کے اوپر بعد میں کوئی یہ نہ کہے کہ یار اس نے ریگنگ سے یہ حکومت آئی ہے, یہ دھاندلی سے آئی ہے, دھوکے دہی سے آئی ہے, یہ عوام کے ووٹ سے نہیں آئی, یہ کسی اور طریقے سے آئی ہے. جیسے کہ 2013 میں الزامات لگتے رہے, جیسے کہ 2018 کے اندر الزامات لگتے رہے, اس طرح کا جو ہے نا انہوں نہیں کرنا چاہیے. انہیں ایک فری اینڈ فیئر الیکشن دینا چاہیے عوام کو. اس کے لیے انہیں الیکشن کمیشن کا جتنا بھی تعاون درکار ہے وہ اسے کرنا چاہیے. افسران کے جو تقرر اور تبادلے ہیں وہ میرٹ کے اوپر کرنے چاہیے, نہ کہ خواہشات کے اوپر. ملک کے اندر امن و امان کو یقینی بنانا چاہیے تاکہ الیکشن بہتر انداز میں ہو سکے, جلد سے جلد ہو سکے. ایسا نہ ہو کہ کوئی صورتحال ایسی بنے کہ جس سے الیکشن ڈیلے ہو جائے. یہی ان کا بہت بڑا چیلنج ہوگا اگر وہ منصفانہ, غیر جانبدارانہ اور فری اینڈ فیئر الیکشن کروا گئے. تو تاریخ کاکڑ صاحب کو یاد رکھے گی, کیونکہ یہ پہلے نگران وزیر اعظم ہیں جن کو پہلے دن ہی پتہ ہے کہ وہ 6-6.5 ماہ کے لیے آئے ہیں, 3 ماہ کے لیے نہیں آئے, 2 ماہ کے لیے آئے. ان کے پاس کسی چیز کا عذر نہیں ہے. اگر وہ سمجھیں کہ وہ ان کے پاس عذر ہے تو عذر ان کے پاس کوئی نہیں ہوگا. ان کو اپنی اچھی کابینہ تشکیل دے کے انہیں کرنا پڑے گا, ان کو بہتر انداز میں پرفارم کرنا پڑے گا. اگر انہوں نے بہتر انداز میں پرفارم نہ کیا تو اس کی سزا اس قوم کو بھگتنا پڑے گی, عوام کو بھگتنا پڑے گی. یہ الیکشن فری اینڈ فیئر نہ ہوا تو اس کے اثرات بہت دیر پا ہوں گے, اور اس لیے اس سے ہمیں بچنا چاہیے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.